नवाज एक दफा फिर के शहजादे मोहम्मद बिन सलमान की बेटी ने इमरान खान के लिए ऐसा गाना गाया कि सुनकर सब झूम उठे और मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान के लिए दे दिया प्यार भरा पैगाम को वार्निंग देते हुए बोला कि इतने मकबूल तरीन लीडर को ज्यादा देर कोई भी जेल में कैद नहीं रख सकता। वहाँ की दीवानी निकली और ऐसा गाना इमरान खान पे बना दिया कि लोग सुनकर हैरान रह गए। पूरी हैरान कुन वीडियो हम आपसे शेयर कर रहे हैं, इसको एंड तक लाजमी देखें। तुम हो आजादी का तुम हो सूरज इस धरती का, तुम हो रहबर हर बस्ती का, तुम हो काहिर आँखों के, तुम हो हाफिज राहों के, तुम हो रहबर इस मुल्क के। मैं ये शेर जरूर ऐड करेगा, ना मैं गिरा ना मेरी उम्मीदों के मीनार गिरे, पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार। لقاء فخامة الرئيس الباكستاني واشكر فخامة الرئيس الباكستاني واشكر فخامته على تكريمي اور مزید کہا کہ خان صاحب آپ خود کو اکیلا مت سمجھیں، ان چوروں کے ٹولے تک پہنچنے کا ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ اسے میں اتنی فین فالوئنگ کسی لیڈر کی نہیں دیکھی اور اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی۔ تو آپ اس ویڈیو کے بارے میں اور اس اعلان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔